औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ ज़हरन खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल अब्लाग टीवी, टिकटॉक और लिंक्डइन। तो आज की सबसे बड़ी अहम खबर ये है कि इसराइल ने ईरान पर हमला कर दिया है और ईरान के अहम तरीन फौजी रहनुमाओं को उसने शहीद करने का भी दावा किया है। इधर से ईरान ने इस बात की तस्दीक कर दी है कि पासदारान इनकलाब के सरबराह जो हैं वो शहीद हो गए हैं। चूंकि कई दिनों से इसराइल की जानिब से हमले की ये इतलात आ रही थी और आज उसने कई मिसाइल वहां से दागे हैं। तेहरान में जो है आग उठती हुई, धमाके और धुआं जो है वो नजर आ रहा है। इसराइल दावा कर रहा है कि उसने जो एटमी जोहरी प्लांट हैं, जो उनके बनाने वाले हैं, जो उनके साइंसदान हैं और जो उनके इदारे हैं और जो उनकी लेबॉर्ट्रीज हैं, उनको उसने हिट किया है, क्योंकि वो ईरान के पास जोहरी हथियार को नहीं रहने देना चाहता। उसके मुताबिक ईरान दुनिया के लिए खतरा है। इधर से ईरान के जेट भी जो हैं वो फिजा में बुलंद हो गए हैं और ईरान ने पहले से कहा था कि अगर इसराइल ने हमला किया तो वो बहुत जबरदस्त और खतरनाक तरीके से जवाब देगा और अमेरिकी बहरी बेड़ों को वो निशाना बनाएगा, क्योंकि अमेरिका की आशीर्वाद के बगैर इसराइल जो है वो हमला नहीं कर सकता। इसलिए पहले ही ऐसे हालात चल रहे थे, ट्रंप के बार बार बयानात आ रहे थे और फिर रात गई कल गुज़िश्ता रात और उससे पहले दिन मशरिक़ वुस्ता से ईरान ने अमेरिका ने अपने सफारतकार और फौजी एहलकार और उन्हें जो है वापस बुला लिया था और उन्हें उसने ट्रैवल एडवाइजरी जारी कर दी थी। ये तो है हमारे आज के वीरा का उन्वान और इसके बाद हम कुछ आपसे बजट के बारे में और सियासी हालात के बारे में बात करेंगे, मगर चूंकि ये खबर बहुत बड़ी है और हमारा खित्ता इससे वाबस्ता है, पाकिस्तान की एक लंबी सरहद, तवील सरहद ईरान के साथ जुड़ती है, इसलिए पाकिस्तान को भी अलर्ट रहना पड़ेगा और उससे देखना पड़ेगा, क्योंकि इसराइल की जरा सी भी गलती जो है वो सरहद पार भी मिसाइल गिर सकता है और उसके बाद पाकिस्तान का क्या रिएक्शन होता है, क्या हिफाजी इकदाम हैं, ये देखने होंगे, क्योंकि हमारी सरहद जो है ईरान के साथ बहुत एक तवील सरहद है और हमारे मामलात वहां पर जुड़ते हैं। वो हमारा एक पड़ोसी मुल्क है और इस वक्त वो अंडर अटैक है इसराइल के। अब चूंकि हम आपको यहां बता दें कि अमेरिका की मर्जी के बगैर जो है इसराइल ऐसे हमला नहीं कर सकता। अब जो ईरानी फिजा में जो उसके जेट बुलंद हुए हैं फिजाओं में, अब सवाल ये पैदा होता है कि अब वो इसराइल पर जाकर हमला कर सकेगा, लेकिन ऐसा मुश्किल नजर आता है, क्योंकि ईरान के जहाज जो है इराक और उर्दन को क्रॉस करते हुए जो है इसराइल तक पहुंचेंगे और उनमें इतना फ्यूल नहीं होगा कि वो जिससे वापस आ सकें। तो इस लिहाज से ये हो सकता है कि ये कोई ऐसा खुदकश ही हमला हो जो ही मुमकिन है, क्योंकि वहां से जहाजों का आना मुमकिन नहीं है। चूंकि इसराइल एक असदरात से जो है वो हमेशा जंगी हालत में है, पहले उसने फलस्तीन को तहस नहस किया, तबाह बर्बाद किया, अब इन्हीं मामलात के दौरान उसने बंकर बना लिए हैं और जैसे ही सायरन बजते हैं तो जितने भी यहूदी हैं, उनके वजीर आजम, उसका वजीर आजम है, जो भी है, वो उन बंकर में चले जाते हैं और अगर कोई हमला भी होता है तो उनका कोई खातिर ख्वाह जानी नुकसान ऐसा नहीं होता। उन्होंने अपने सारे बंदोबस्त कर रखे हैं, वहां पर खाने पीने के बंदोबस्त है, हिफाजती इकदाम हैं, सारी चीजें उन्होंने तैयार कर रखी हैं। अब यहां सवाल यह पैदा होता है कि इसराइल इतने दिन से लगातार कह रहा था, थ्रेट दे रहा था, वो कह रहा था कि वो हमला करेगा ईरान पर, किसी वक्त भी हमला कर सकता है और ईरान के भी बार बार ऐसे बयानात आ रहे थे जिससे ये चीज तस्दीक हो रही थी कि ईरान पर हमला किया जा सकता है। अब अगर ईरान की अहम शख्सियत, जैसे कि इसराइल दावा कर रहा है कि उसने शहीद कर दी हैं, तो क्या ईरान ने उन्हें महफूज जगहों पर नहीं पहुंचाया था, उस कमांड को उसने महफूज नहीं किया था, महफूज जगह से सारी कमांड आगे नहीं चल रही थी? ये बहुत सारे ऐसे सवालात हैं। अब देखना यह है कि ईरान किस तरह से इन्हें जवाब देता है, क्योंकि जो वहां से मिसाइल आए हैं आने वाली खबरों के मुताबिक वो इराक की जानिब से वहां से उसने फायर किए हैं। तो जाहिर है उसमें सहूलतकार जो है वो अमेरिका की मर्जी के बगैर आगे मामलात नहीं चल सकते, लेकिन खित्ते के हालात जो दिगरगू है, ये इस वक्त सबसे बड़ी अहम खबर है कि वहां पर इसराइल ने जो है ईरान पर मिसाइल दाग दिए हैं और इसराइल भी और अमेरिका भी पूरी तरह तैयार है कि वो इसराइल को जवाब देगा। अब वो कैसे जवाब देता है, किस वक्त जवाब देता है, किन मुकामात को अहदाफ बनाता है, कैसे बनाता है, वो एयर अटैक करता है, वो फिजाई मामलात करता है,
وہ میزائل مارتا ہے، کس کس کو ہدف بنائے گا، کس کس کو ٹارگٹ بنائے گا، یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ لیکن لگ یہ رہا ہے کہ یہ خطہ جو ہے ایک جنگ کی آگ میں جھونکتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ پہلے جو ہے پاکستان اور بھارت کی جنگ کے معاملات ہوئے، لیکن ماشاءاللہ ہماری پاک فوج، ہمارے جری جوان، انہوں نے ایسا منہ توڑ جواب دیا مودی کو کہ مودی کے دانت کھٹے ہو کر رہ گئے۔ مودی کو کوئی راستہ نظر نہیں آیا، سارا انڈیا جو ہے چوک کر دیا، بند کر دیا، اور پاکستان نے اپنے اہداف حاصل کیے اور ان کے وہ اسلحے خانے تباہ کیے جس کے بارے میں انڈیا شاید سوچ ہی سکتا ہو کہ اسے چھٹی کا دودھ یاد کرا دیا ہمارے شاہینوں نے، اور ایسے جھپٹ کے وار کی ہیں کہ دشمن کو بھاگنے کا موقع ہی نہیں ملا اور انہیں واصلے جہنم بھی کیا، ان کے اسلحے کے ڈیپو بھی تباہ کیے، اور مودی جو ہے وہ حیران اور پریشان ہو کے دیکھتا رہا کیونکہ اس کی یہ الیکشن مہم تھی۔ وہ بچرا گجرات ہے، وہ دہشت گرد ہے اور وہ چاہتا ہے کہ خطے میں حالات خراب رہیں۔ وہ کبھی بھی پرامن نہیں رہا، ہمیشہ دنیا کے حالات خراب کرنے کے لیے وہ سب سے آگے آگے رہا، جبکہ پاکستان نے ہمیشہ امن کی بات کی۔ لیکن وہ اس بھول میں نہ رہے، پاک فوج ہماری ہمیشہ کے لیے زندہ باد ہیں اور وہ ہمیشہ الرٹ رہتی ہیں، وہ چوکس ہیں، وہ سرحدوں کا حفاظت کرنا جانتی ہیں، وہ دشمن کو تہس نہس تباہ تہ و بالا کرنا جانتی ہیں۔ آپ دیکھ لیجئے کہ کیسے انڈیا کو تباہ برباد کیا ہے۔ مودی اس کے بعد صفائیاں پیش کرتا رہا جو کہ انتہائی غلط تھی۔ پہلے پاکستان جو ہے پہلگام کے ثبوت مانگتا رہا، اس نے وہ نہیں دیا۔ پوری دنیا میں مودی کا جو ہے وہ مکروہ چہرہ جو ہے پوری دنیا کے سامنے آ گیا۔ پاکستان اور پاک فوج نے ایسا سبق سکھایا کہ آنے والی نسلیں بھی اسے یاد رکھیں گی۔ یہ تو تھا انڈیا کا کردار۔ اب جو اسرائیل اور ایران کے معاملات خراب ہوتے جا رہے ہیں، جو اس نے اٹیک کر دیا ہے، اس کی وجہ سے ایک دفعہ پھر خطے پر جنگ کے بادل منڈلا رہے ہیں۔ تمام ارد گرد کے ممالک کو جو بھی ہوشیار رہنا ہوگا، حالات پر نظر رکھنی ہوگی، فضاؤں کو پابند کرنا ہوگا اور ملک اور قوم کو بچانے کے لیے خاطر خواہ اقدامات کرنے ہوں گے۔ اب ہم آتے ہیں اس بجٹ کی طرف۔ یہ بجٹ جو اس وقت حکومت نے پیش کیا ہے، اس کو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک ایسا بجٹ ہے جس میں غریب کے لیے کچھ بھی نہیں کیا۔ سرکاری ملازمین کو 10% کا لولی پاپ دیا گیا، جبکہ اپنوں کے لیے 600% تنخواہیں بڑھائی گئیں جو MNS تھے، اور لاجک یہ پیش کیا گیا کہ اتنے عرصے سے نہیں بنی تھی، مہنگائی ہے، کئی بیچارے غریب ہیں، انہیں بڑی پیسے کی ضرورت ہے۔ کیا وہ MNA جو بنا ہے لاکھوں کروڑوں روپے الیکشن پر لگا کر، کیا وہ عوام سے بھی غریب ہے؟ عوام کو کیا لولی پاپ دیا ہے 10% کا؟ اس میں بھی ٹیکس کٹے گا، باقی کیا بچے گا؟ ساری عیاشی ان کی ٹیکسوں کی بھرمار کر دی گئی ہے۔ جو 10% بڑھایا ہے وہ ٹیکسوں کی مد میں ادا ہوتے ہوتے شاید 5 یا 6% رہ جائے گا۔ اب پیپلز پارٹی کیا کر رہی ہے؟ پیپلز پارٹی یہ کر رہی ہے کہ اس نے کال دے دی ہے کہ وہ بجٹ کے خلاف اور ان ملازمین کی تنخواہیں جو اتنی تھوڑی سی بڑھائی ہیں وہ ملک گیر احتجاج کرے گی۔ مگر یہ بھی ایک پیپلز پارٹی کی دوغلی پالیسی ہے۔ آپ کو معلوم ہے جو منی بل ہوتا ہے، جو یہ بجٹ کا بل ہوتا ہے، اگر یہ پاس ہونے کے لیے عوام میں آتا ہے اور اسے ووٹنگ جو ہے پاس نہیں کرا سکتی تو سیدھی کی سیدھی گورنمنٹ جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ کیا پیپلز پارٹی کو یہ نہیں چاہیے کہ ابھی سڑکوں پر احتجاج کرنے کے بجائے وہ بجٹ کے بل میں ہی بل کو ہی نہ پاس ہونے دے اور عوام کا ساتھ ہی نہ دے؟ یہ ہے دوغلا پن، باہر احتجاج اور اندر منہ میں رام رام بغل میں چھری والا کردار ادا کیا جا رہا ہے۔ عوام کو پاگل بنایا جا رہا ہے کہ ایسا ہوگا، کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اگر پیپلز پارٹی ملازمین کے ساتھ مخلص ہے اور وہ چاہتی ہے کہ ان کی تنخواہیں 50% تک بڑھیں تو اس کو چاہیے کہ وہ بجٹ کے پاس کرانے میں حکومت کا ساتھ نہ دے اور اپوزیشن جماعتوں کو بھی اپنے ساتھ ملائے اور کام ختم۔ حکومت کا دھڑم تختہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، مگر ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ ایسا نہیں ہوگا۔ یہ صرف ووٹ کی جو ہے یہ عوام کو چوٹ لگائی جا رہی ہے، لیکن عوام جو ہے وہ اس وقت جان چکی ہے، وہ سمجھ چکی ہے، وہ حالات کو دیکھ چکی ہے کہ اسے کس کس طرح سے دھوکہ دیا جا رہا ہے۔ ادھر عمران خان جو ہیں وہ جیل میں ڈٹے ہوئے ہیں، اور کل جو ہے جو ٹی وی پر خبریں چلی ہیں اس کے مطابق جو ہے بیرسٹر گوہر کو چیئرمین شپ سے ہٹا دیا گیا ہے۔ عمران خان نے تمام معاملات اپنے ہاتھ میں لے لیے ہیں، چیئرمین شپ بھی اپنے ہاتھ میں لے لی ہے۔ ابھی KP کا بجٹ رہتا ہے، عمران خان نے کہہ دیا ہے کہ میری مرضی کے بغیر، میرے پوچھے بغیر بجٹ قطعی طور پر پاس نہ کیا جائے۔
अभी ये बजट के मामला चल रहे थे, अली अमीन गंडापुर ने कितना गर्मा गर्म बयान दे दिया कि एक नई बहस छिड़ गई। उन्होंने कह दिया कि स्टेट विद इन स्टेट के साथ बनाते हुए उन्होंने कहा कि हम इस्लामाबाद आएंगे, हम मुसल्लह होकर आएंगे, गोली का जवाब गोली से देंगे। रियासत में ऐसा नहीं होता। अली अमीन गंडापुर की तारीख अवाम पिछली देख चुकी है कि वो कैसे आए थे, डी चौक नहीं पहुंचे और फिर वो वहां से फरार हो गए थे, मुख्तलिफ कहानियां बनाकर पहाड़ियों पे चढ़ते हुए एक रामलीला बनाई थी। लेकिन इस दफा वो कह रहे हैं हम आएंगे। अब बजट पर तजियाकार जो है, वो सहाफी जो है, वो उस पर बात करें या अली अमीन गंडापुर की बात पर बात करें, मतलब यह है कि सियासत की अजीब खिचड़ी बना दी है। कप्तान ने एहतजाज का कह दिया है। क्या पीटीआई में सो जो टूट फूट है वो एहतजाज के लिए क्या मुस्बत साबित होगी? नहीं साबित होगी। हम पहले कह चुके हैं कि पीटीआई की जो बाहर क़यादत है वो नाकारा और नाकाम हो चुकी है। जब तक कप्तान जेल के अंदर है उस वक्त तक कोई ऐसे मामला है सच नहीं चल सकते। इसके साथ ही आप हमें इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा। वीलॉग पसंद आए तो लाजमी लाइक और शेयर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज।